Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh everyone. So this is my presentation which is about the night al-layl. In this presentation I will explain you what is a sign of night, which is already explained by the Allah subhanahu wa ta'ala in the Holy Quran. So let's explore the ayat of night. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड टू अंडरस्टैंड व्हाट इज़ नाइट, कि रात क्या होती है. हम सब ने आसमान पे रात को होते हुए देखा है, आसमान पे कि क्या अपीयरेंस होती है. तो पहले समझते हैं कि रात है क्या, क्या फ़िलासफ़र्स ने क्या बताया है रातों के बारे में. नाइट टाइम इज़ अ पीरियड ऑफ डार्कनेस व्हेन द सन इज़ बिलो द हॉराइजन. डे लाइट इल्यूमिनेट्स वन साइड ऑफ द अर्थ, लिविंग द अदर इन द डार्कनेस. बेसिकली हमें पता है कि रात तभी आती है ना जब सूरज ग़ुरूब हो जाता है, और उसके बाद जब एग्जैक्टली फ़िनोमेना क्या होता है, जब सूरज जो होता है वो अर्थ से हमारा दूर ज़्यादा रहता है, तभी जो है वो रात आती है. वी नो दैट. सबसे इंटरेस्टिंग बात ये है कि ये जो प्लैनेट्स होते हैं हमारे मर्क्यूरी और वीनस, इनमें पता है क्या होता है, इनमें ना रात बहुत लंबी रहती है. जैसे हमारे यहाँ तो रात है ना, जैसे पूरा जो एक दिन होता है वो 24 आवर्स का होता है, जिसमें आधी साइकिल रात की और आधी साइकिल दिन की होती है. लेकिन ये जो प्लैनेट्स हैं ना, इनमें क्या होता है, इन यहाँ पे जो रात होती है ना वो अर्थ की 58 डेज़ की इक्वलेंट होती है. सुभान अल्लाह. खैर, अब यहाँ पे हमें समझना ये है कि बेसिकली अल्लाह ताला ने कुरान में रात की बात कहाँ कही है. तो सबसे पहले एक आयत आती है सूरह नंबर 91 आयत नंबर 4, वल्लैलि इज़ा यग़शाहा. कसम है रात की जब उसे ढांप ले, जब उसे कवर कर ले. किसे कवर कर ले? अल्लाह ताला यहाँ पे बात वैसे कर रहे थे सूरज की, क्योंकि ये बेसिकली जो आया है ना, ये जो सूरज शम्स है ना उसकी है. ठीक है, उसकी आयत नंबर 4 है. वहाँ पे वह शम्सु इज़ा दुहाहा से. तो बात वहाँ पे ये हो रही थी कि रात कब आती है. जो रात आती है वो आसमान को कवर कर लेती है पूरी तरीके से. हर चीज़ जो दिन में आपको रोशन होती हुई नज़र आती है, रात आके उसको कवर कर लेती है. तो अगर हम यहाँ पे एस्ट्रोनॉमी के अकॉर्डिंग इस आयत को अंडरस्टैंड करते हैं तो हमें पता है कि दिन और रात का जो टाइम पीरियड है वो एग्जैक्टली हैपन कब होता है, जब प्लैनेट हमारा जो अर्थ प्लैनेट है वो रोटेट करता है. उसी के अकॉर्डिंग क्या होता है, जितना ज़्यादा वो सन के क्लोज़ होगा उतना दिन आएगा, और जितना वो ज़्यादा उससे दूर होगा तो वहीं पर ही रात आएगी. तो ऐसे ही टाइम का जो सिस्टम है ना वो हमारी पूरी प्लैनेट के ऊपर रहता है. ऐसा नहीं होता कि जितने भी पूरे के पूरे ग्लोब में एक साथ ही दिन होता है, एक साथ ही रात होती है, ऐसा नहीं होता. ऑब्वियसली वी नो दैट. तो आप ये जो सोचना है यहाँ पे कि अल्लाह ताला ने इतने फ्यू वर्ड्स के अंदर ना इन सारी चीज़ों को एक्सप्लेन कर दिया. सुभान अल्लाह. वल्लैलि इज़ा यग़शाहा. यग़शा वाकई जैसे कि कल एक सिस्टर ने भी इसका मीनिंग जो है वो एक्सप्लेन किया था कि जो गशी है ना वाकई वो एक ऐसी चादर है ना, वो देखिए दिन के बाद ही रात आ रही है, वो दिन को कवर कर रहा है पूरी तरीके से. वो दूर जा रहा है उससे, वो हर चीज़ को कवर कर रहा है. सुभान अल्लाह. नाउ यहाँ पे आपको एक स्ट्रक्चर दिख रहा होगा अर्थ का. यहाँ पे देखें कि यहाँ पे डिफरेंट रीजन्स का उन्होंने नेम भी, लाइंस का नेम भी लिखा हुआ है. ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इक्वेटर, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, अंटार्कटिका सर्कल. यहाँ पे आपको चीज़ जो गौर करनी है वो ये है कि डे टाइम और नाइट टाइम को देखें. जितना ज़्यादा सन उससे दूर है हमारा प्लैनेट से, उतनी वहाँ पे रात आ रही है, और जहाँ पे उसके क्लोज है वहाँ पे हमारा दिन है. तो ये अल्लाह ताला ने ऑलरेडी कुरान में इस चीज़ को ऑलरेडी इन फ्यू वर्ड्स के अंदर एक्सप्लेन कर दिया था. सुभान अल्लाह. नाउ अब हम ये देखते हैं कि अल्लाह ताला ने किन किन आयतों में रात की कसम उठाई है. तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे, मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है. यहाँ पे इजीली जो है वो चार्ट की फॉर्म में लिखा हुआ है कि सूरह नंबर 81 में आयत नंबर 17 में अल्लाह ताला ने लैल, रात की कसम खाई है. वो भी एक ही बार इस सूरह के अंदर कसम खाई गई है. उसी तरीके से सूरह नंबर 84 में भी, उसी तरीके से 89 सूरह नंबर 89 में तो आप देखें कि 2 बार कसम खा गई है रात की. वल्लैलि इज़ा यसर वलयालिन अश्र. उसी तरीके से 91, 92, 93 इन सूरह की इन आयाज़ में अल्लाह ताला ने रात की कसम उठाई है. तो आप यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा गौर करने वाली बात है ना, कि रात की कसम उठा के अल्लाह ताला ने जो बात कही है स्पेसिफिकली वो अलग अलग हो रही है. कभी अल्लाह ताला कह रहे हैं कि कसम है रात की जब वो ढाँप ले, कभी कह रहे हैं कसम है रात की और उन चीज़ों की जो वो जमा कर लेती है अपने अंदर, कभी कह रहे होते हैं अल्लाह ताला कुरान पाक में कि कसम है रात की जब वो शुरू होती है. तो डिफरेंट तरीके से अल्लाह ताला ने स्पेसिफिक फेस को स्पेसिफाई किया हुआ रात की कसम उठाने में. अब यहाँ पे देखें, एक और कॉन्सेप्ट को अंडरस्टैंड करते हैं. व्हाट इज़ ट्वाइलाइट. ये क्या होता है? ये साइंस का कॉन्सेप्ट है. बेसिकली फिनोमेना होता है एक, हमें पता है ऑलरेडी कि सनसेट और सनराइज़ जब आता है तो उससे पहले हमें आसमान का जो कलर है वो किस तरीके से नज़र आता है. ट्वाइलाइट बेसिकली क्या है? ये टाइम पीरियड है
دو طریقے کا ٹوائلائٹ ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے ایوننگ اور ایک ہوتا ہے مارننگ. جو سورج کے طلوع ہونے سے پہلے کا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے اور جو رات آپ کی اینڈ والی اسٹیج پر ہوتی ہے، اس کا جو بیچ والا ٹائم پیریڈ ہے نا، دیٹ از دا ایوننگ ٹوائلائٹ، جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ تہجد اور فجر کے اسٹارٹ ہونے سے پہلے جو بیچ کا ٹائم پیریڈ ہے، اس کو ہم نے کہہ دیا کہ یہ ٹوائلائٹ ہے. اور ایک ہوتا ہے مارننگ سوری، یہ والا جو میں نے آپ کو بتایا تھا یہ تھا مارننگ ٹوائلائٹ. اور ایوننگ والا کیا ہوتا ہے؟ ایوننگ والا ہوتا ہے ہمارا جب ہمارا جو سورج ہے وہ غروب ہو رہا ہوتا ہے، جب مغرب کا ٹائم آنے سے پہلے، اور جو بیچ کا بالکل اثر کا بالکل اینڈ والا جو ٹائم ہوتا ہے، اس وقت دیکھیں آپ تو یہ والا ایوننگ ٹوائلائٹ ہیپن ہوتا ہے. تو یہ دو فنامناز ہیں جو آسمان پر ہوتے ہیں، روز ہوتے ہیں، لیکن ہم نے کبھی غور نہیں کیا اس کے اوپر. اور سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ اس کو بھی قرآن میں بتاتے ہیں. یہ والی آیت دیکھیں، وَاللَّيْلِ إِذَا يَسْرِ، اور رات کی جب وہ چلنے لگے. قسم اٹھائیے تو رات کی کون سے اسپیسیفک ٹائم کی؟ جب وہ چلنا اسٹارٹ ہی کرتی ہے. اس کا مطلب رات کے تو بہت سارے فیزز ہیں، کوئی ایک فیز تو نہیں ہے. رات ہم صرف اور صرف ایک فیز کو نہیں کہہ سکتے. انیشیشن بھی ایک الگ فیز ہے، اس کے بعد بھی اور فیزز ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ اسپیسیفائی کیا کہ چلنے لگی تب قسم اٹھائی اللہ تعالیٰ نے، یعنی کہ بیسیکلی ایوننگ ٹوائلائٹ کی اللہ تعالیٰ بات کر رہے ہیں کہ جب وہ چلنے لگتی ہے کہ اسی ٹائم پہ رات کا آغاز ہوتا ہے. یہاں پہ آپ کو اسٹرکچر پہ نظر آ رہا ہوگا، اس میں بیسیکلی آپ کو دکھ رہا ہے کہ ڈفرینٹ یہاں پہ سن سیٹ کے بعد جو آپ کو لائن نظر آ رہی ہوگی، اس میں ڈفرینٹ کلر سے شو کیا ہوا ہے کہ جب سن آپ کا 6 ڈگریز کے اوپر ہوتا ہے تو سول ٹوائلائٹ ہوتی ہے، پھر ناٹیکل ہوتی ہے. دین جب 18 ڈگریز کے بعد ہوتا ہے تو ایسٹرونومیکل ٹوائلائٹ ہوتی ہے. آفٹر دیٹ ڈارکنیس فیز، جس کو ہم نائٹ کہہ رہے ہوتے ہیں. تو یہاں سے آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ جو نائٹ ہے نا، جو رات ہے، اس کے بھی ڈفرینٹ فیزز ہوتے ہیں. تو فائنلی ہم اس کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ جو ٹوائلائٹ ہے، دس از ایکچولی ڈفرینٹ ٹائپس. یہاں پہ جو آپ کو اسٹرکچر میں نظر بھی آ رہا ہوگا کہ پہلے سن سیٹ ہوا، پھر اس کے بعد تھوڑا سی جو ہے نا وہ اندھیرا ہوا، پھر تھوڑا اور، پھر تھوڑا اور. اسی طریقے سے جتنی زیادہ ڈارکنیس بڑھتی گئی، اسی کے اکارڈنگ یہاں پہ نیم بھی مینشن کیے گئے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ پہ قسم کھائی ہے رات کی، وَاللَّيْلِ وَمَا وَسَقَ، اور رات کی اور اس کی جمع کردہ چیزوں کی قسم. رات کی بھی کھائی ہے، اور کس کی کھائی ہے اسپیسیفائی کر کے، جس کو وہ اپنے اندر جمع کر لیتی ہے. اوبیسلی چاند ستارے باقی چیزیں بھی آ گئی ہیں اس کے اندر، لیکن یہ سارے فیزز بھی آ گئے ہیں جو رات کے ہیں، کیونکہ جو اینڈ فیز ہے نا رات کا، وہ تو رات ہے نا، نائٹ والا جو ڈارکنیس فیز ہے، اس کی بھی پھر 3 حصے ہیں، جس کو ہم آخری 3 حصے کو تہجد بھی کہتے ہیں. اس سے پہلے کے جو فیزز میں نے آپ کو ابھی بتائے نا، وہ بھی اس کے اندر کور اپ ہیں. سبحان اللہ. تو اللہ تعالیٰ نے دیکھے نا، مطلب کتنی اس سے نا آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ اللہ تعالیٰ نے عربی زبان ہی واقعی کیوں یوز کری ہے قرآن پاک کے لیے. یہ کم ورڈس کے اندر اس پورے کے پورے فنامنا کو ایکسپلین کریے ایزیلی. ناؤ اس پورے کی پورے پریزنٹیشن کا کنکلوژن کیا تھا؟ کنکلوژن صرف ایک ہی تھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. There is no ilah other than Allah, and Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the true messenger of Allah. So ان سارے نشانوں پہ غور کرنے کے بعد کنکلوژن بس یہی نکلتا ہے. جزاک اللہ خیرا کثیرا. If you have any question regarding this presentation, then you can ask me in the chat section. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.